अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? बेटा मैं आपकी उर्दू की टीचर रीडर कॉलेज मियाँ वाली से आपसे मुखातिब हूँ। तो बेटा आज हमारा जो नेक्स्ट जो है हम लेक्चर में आज हम जो पढ़ेंगे वो आपकी नज़म है। नज़म नंबर 4 है आपकी सबक में, मैदान करबला में सुबह का मंज़र। तो इसके बारे में बेटा अब हम पढ़ेंगे, इसकी तशरीह भी करेंगे। पहले इसका तारुफ़ और ये हम पढ़ेंगे। इसके बाद जो है ना इनके अशार की तशरीह जो है वो वन बाय वन आपसे जो है सारे जो है डिस्कस किए जाएंगे। तो सबसे पहले बेटा ये आप देखें कि मैदान करबला में सुबह का मंज़र, ये नज़म लिखी किसने है? ये नज़म जो है बेटा मीर अनीस ने लिखी है। और मीर अनीस जो है वो कब पैदा, यानी 1800 से 1874 तक। 1800 में वो पैदा हुए, 1874 को उन्होंने वफ़ात पाई। तो हम पहले जो है कुछ शायर के बारे में आपको बताऊंगी, यानी शायर जो हैं उनके कुछ आपको पता होना चाहिए कि मीर अनीस के बारे में। ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये मैंने लिखे हैं कि वो दिल्ली में पैदा हुए, फिर और उसके बाद जो है लखनऊ में जो है वो चले गए, वहाँ रहे। इनकी जो है वाले ज़िंदगी है कि उनकी पैदाइश जो है उर्दू ज़बान के मुमताज़ तरीन मरसिया निगार और मरसिया ख़ां शायर थे। मीर अनीस की जो वजह शोहरत है वो उनकी मरसिया निगारी है, जिसमें आज तक उनके मकाम सुखन को यानी कोई पहुंच ही नहीं सका। उर्दू का कोई शायर जो है मरसिया निगारी में मीर अनीस के जो है मुकाबिल का शायर कोई नहीं है। तो ये 19वीं सदी के मरसिए को, यानी 19वीं सदी में मरसिए को उरूज तक ले जाने में जो है मीर अनीस का जो है बड़ा अहम किरदार है। मीर अनीस के ख़ानदान जो है वो ज़्यादातर जो हैं, इनके जो वालिद हैं मीर खलीक, वो भी शायर थे। इनके दादा भी नामवर जो है मरसिया निगार थे। और मीर हसन जो हैं और इनके परदादा, ये सारे जो हैं उर्दू अदब में जो है इनका जो है मरसिया निगारी के हवाले से जो है इनकी ख़ास तौर पर जो है वो खिदमात जो है वो काबिल ज़िक्र हैं। तो ये ख़ानदानी शायर थे, जिस तरह आपको पता है कि इनके बाप भी शायर थे, इनके दादा भी शायर थे, परदादा, ये सारे जो हैं वो शायर थे। और खल्की शायर से मुराद क्या है कि ये आम यानी आवाम के लिए जो है ना शेर लिखते थे, और इनको शेर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ते थे। ये पैदाइशी शायर थे। शायरी जो होती है वो वैसे भी एक खुदादाद सलाहियत होती है, वो हर कोई नहीं कर सकता कि हर कोई शेर कहे। तो ये एक खल्की यानी इनके अंदर जो है शायरी जो थी वो इनके अंदर थी शुरू से ही। और इसमें जो है इसके अलावा बेटा आप इनके जो हैं ये पॉइंट्स ये देखें कि फ़साहत और बलागत में इनको कमाल हासिल था। फ़साहत और बलागत से क्या मुराद है कि यानी बड़ी यानी जो अशार थे वो बड़े खूबसूरत तरीके से वो फ़साहत के साथ बयान करते थे। और उनमें जो है एक एक चीज़ और एक एक जो है अशार में जो है जो भी चीज़ें अदब के हवाले से जो उनके अशार की जो है हैयत होती है उसका ख़ास ख्याल जो है वो इसमें जो है अशार में रखते थे। और इनका जो थे इनके जो हैं ख़ानदानी शायर थे, जिसके आपको पहले भी पता है। और ये जो है इसके अलावा जो है उम्दा मंज़र निगारी और जुज़ियात निगारी करते थे। मंज़र निगारी क्या मतलब है कि जो ये वाक़या करबला ज़्यादातर जो उसमें बयान करते हैं उसके जो हैं बड़े खूबसूरत तरीके से जो है वो उसको मंज़र निगारी उसकी करते हैं कि एक एक बात और एक एक चीज़ को जो है वो खूबसूरत तरीके से बयान करते हैं। फ़साहत और बलागत है, किरदार हैं उसके अंदर, मंज़र निगारी है, जज्बात निगारी है, मुकालमा निगारी, वाक़या निगारी, तशबीहात, इस्तारात और सनाए बदाए रोज़मर्रा मुहावरा वगैरह का बड़ी खूबसूरती से जो है ये अपने अशार में फ़साहत और बलागत के साथ जो है वो उनको बयान करते हैं। इसके बाद बेटा आप देखें कि उम्दा और जुज़ियात निगारी, आपको पहले भी पता है कि जुज़ियात निगारी से क्या मुराद होता है कि एक एक चीज़ को जो है अशार के एक एक जो है हिस्से को जो है बड़ी खूबसूरती के साथ वो उसमें सारी चीज़ों को साथ लेकर चलते हैं, उसको बयान करते हैं। इसके अलावा मुनफरिद इनका सलूब और शिद्दत तासीर जो है इनमें बहुत ज़्यादा पाई जाती है। इनका असलूब बयान जो है वो सबसे मुनफरिद है, सबसे मुख्तलिफ है। और शिद्दत तासीर यानी जज्बात का जो है वो अपनी शायरी में बड़ी जो है ख़ूबसूरती से बयान करते हैं। पहले जो है ये गज़ल कहते थे मीर अनीस, लेकिन बाद में जो है इन्होंने जो है गज़ल को छोड़कर इसका जो है मरसिया यानी लिखने का जो है उसकी तरफ आ गया और उसको बयान करते हैं। मरसिया बेटा क्या होता है? मरसिया के बारे में आपको पता है कि मरसिया जो है कि अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। और इसमें जो है मरसिया में ये हम देखते हैं कि ये किससे जो है रिलेट है। मरसिया असल में जो है इसका लुग़वी मानी ये होता है कि इसमें जो है किसी मरे हुए की याद में जो है उसको जो है बयान करना और उसके बारे में जो है लिखना, अपने शिद्दत गम जो है जज्बात का जो है इजहार किया जाता है। लेकिन उर्दू अदब की जो शायरी है इसमें जो है मरसिया जो है वो ज़्यादातर उसका ताल्लुक़ जो है वो किससे है?
واقعہ کربلا سے ہے، یعنی کربلا کے بارے میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت، اور اس سے جو ہے اردو ادب میں اس کو زیادہ ریلیٹ کیا گیا، اور اسی کے بارے میں جو ہے لکھا گیا ہے مرثیہ، اور اس لیے اردو ادب میں جو ہے مرثیہ نگار کی حیثیت سے یہ جو ہے میر انیس کو ایک بڑا مقام حاصل ہے، اور انہوں نے جو ہے واقعہ کربلا کو بڑی خوبصورتی انداز میں جو ہے اپنی اشعار میں جو ہے بیان کیا۔ تو بیٹا اس کے بعد آگے دیکھیں کہ یہ جو ہے مسدس کی حیت میں ایک طویل مرثیہ ہے۔ مسدس کس کو کہتے ہیں بیٹا؟ جس کے اندر جو ہیں 3 جو ہیں وہ شعر ہوتے ہیں اور 6 اس کے اندر مصرے ہوتے ہیں، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مسدس۔ تو یہ جو ہے یہ طویل مرثیہ ہے جو کہ 194 بند پر ہے مشتمل ہے، لیکن آپ کی جو یہ کتاب ہے، آپ کی جو نظم ہے، اس میں 5 بند جو ہے وہ منتخب کیے گئے ہیں، اور جس کے اندر جو ہے اس کے بارے میں ہم مرثیہ کے بارے میں جو ہے وہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد بیٹا مرثیہ کی جو ایک حیت ہوتی ہے، مرثیہ میں جو سب سے پہلے آغاز ہوتا ہے، تمہید ہوتی ہے، پھر آغاز، تشبیب، پھر جو ہے مداح، پھر واقعات کو بیان کرنا، اور پھر اینڈ میں جو ہے دعا۔ اس طرح مرثیہ کے بہت سارے حصے ہیں، جس میں جو آپ کے پاس یہ شعر ہے وہ مرثیہ کی تشبیب ہے، یعنی اشعار ہے مرثیہ کے آغاز کے بارے میں، شروع میں۔ مرثیہ ایک طویل نظم لکھی جاتی ہیں کہ اس پر ایک کتاب پر بھی ایک مرثیہ جو ہے وہ مشتمل ہوتا ہے، ایک بک بھی اس کی بن سکتی ہے۔ تو میر انیس نے ایسے اتنے بڑے بڑے مرثیے لکھے ہیں، لیکن یہ جو آپ کے پاس سبق کے اندر بیان کیا گیا میدان کربلا میں صبح کا منظر، اس میں جو ہے ان کے جو یہ مرثیہ ایک طویل مرثیہ کے صرف پہلے 5 بند جو ہیں وہ شامل ہیں، آپ کے پاس جو ہے اس کے لکھے گئے ہیں۔ اس کے بعد بیٹا آپ یہ آگے دیکھیں کہ مرثیہ کی، اس کے بعد بیٹا آپ یہ دیکھیں کہ اس میں محض جو ہے اس مرثیے میں صبح کی منظر جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، کہ یہ بڑی جو ہے خوبصورت ایک جو ہے منظر ہے جو صبح کا جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے۔ بہار کی پرکیف اور دلکش منظر نگاری کی گئی ہے، کہ بہار کا جس طرح موسم ہے اس میں اس چیز کو بیان کیا گیا ہے، اور صبح کے وقت اب اس ساری چیز اس کے اندر وہ کیا کہتے ہیں کہ صبح کے وقت صحرا کے اندر پرندوں کی حمد اور ثنا کو ہے اس کو بیان کیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد اس کے اندر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ آل رسول پر پانی کی بندش، یعنی اس پورے مرثیے میں جو ہے وہ صبح کا منظر بیان کیا گیا ہے، لیکن آپ نے جو ہے اس میں جو ہے اب پانی کی بندش سے اس میں تیسرا جو بند ہے اس کے اندر تھوڑا بہت ایک لفظ ہے اس کا ذکر ہے، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا تعلق جو ہے وہ میدان کربلا سے جو ہے وہ جب ہم پڑھیں گے تو بیٹا آپ کو ساتھ بتاؤں گی۔ اس کے بعد اس میں ہے پھولوں اور پتیوں پر شبنم کے قطروں کی جو موجودگی ہے اس چیز کو بیان کیا گیا ہے۔ اب آپ ایک اور چیز نیچے میں نے پوائنٹس لکھے ہیں کہ جو یہ کیا لکھا ہے کہ خلاف حقیقت منظر نگاری کی گئی ہے۔ اب آپ اس نظم کو پڑھیں تو آپ اس کو یہ لگے گا کہ منظر نگاری جو بیان کیا گیا ہے حقیقت میں جو ہے اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ صحرا ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ سارے جو ہیں پھول کھل گئے ہیں اور یہ سارے جو ہیں وادیاں جو ہیں وہ سرسبز و شاداب ہیں، باغ ہیں، یہ پرندے ہیں چہچہا رہے ہیں، تو صحرا کے اندر تو ایسی چیز نہیں ہے۔ تو یہ اس کے اندر انہوں نے خلاف حقیقت جو ہے اس کو بیان کیا ہے۔ میدان کربلا کی جو ہے اس کو منظر کشی کو یعنی کے لیے انہوں نے بے حد جو ہے وہ مبالغہ رائی سے کام لیا ہے۔ اس کے اندر مبالغہ رائی بیٹا اس وقت اردو ادب میں ایک جو ہے بہت زیادہ جو ہے یہ اس دور کی جو شاعری میں چیز شامل تھی کہ جو چیز اصل میں ہوتی نہیں ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ مبالغہ رائی یہ کیا ہے کہ کیسے کہ صحرا کے اندر یہ تمام چیزیں نہیں ہیں، لیکن انہوں نے اس کو سب چیزوں کو جو ہے وہ ریلیٹ کس سے کیا ہے؟ میر انیس نے میدان کربلا میں صبح کے منظر کو اس کو ساتھ بیان کیا ہے۔ تو بیٹا جب ہم اس کی تشریح کریں گے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ جب بھی آپ اس کا خلاصہ لکھیں اس نظم کا یا اس میں جو بھی لکھیں تو اس کے اندر آپ نے یہ لفظ ضرور لکھنا ہے کہ میدان کربلا میں صبح کے منظر کو بیان کیا گیا ہے، ورنہ اس کے علاوہ اگر آپ میدان کربلا کا ذکر نہیں کریں گے اور صرف صبح کے منظر کو بیان کر دیں گے تو آپ کو یہ خلاصہ آپ کی تشریح سب کچھ غلط ہو جائے گی، کیونکہ بظاہر ہم ان اشعار کو پڑھیں گے جب تشریح کے لیے دیکھیں گے تو ان کے اندر جو ہے وہ صبح کے منظر کو بیان کیا گیا ہے، لیکن میر انیس نے جو ہے ان سب کو منظر کو میدان کربلا سے ریلیٹ کیا ہے اور اس کے بارے میں بتایا ہے کہ میدان کربلا میں یہ ساری جو ہے کیفیت کیوں ہو گئی تھی، کیونکہ وہاں جو ہے نواس رسول سیدہ حضرت امام حسین کی جو ہے آمد تھی، اس وجہ سے جو ہے وہ سب کچھ تبدیل ہو گیا۔ تو یہ قسم کا اس کو ہم کیا کہتے ہیں کہ شاعر کی اپنی جو ہے ایک مبالغہ رہی ہے جو اس نے اس چیز کو اس کے ساتھ ریلیٹ کیا ہے۔ اب یہ تو کچھ اس بیٹا اس کے نظم کے جو ہے شاعر کا تعارف تھا، مرثیے کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے، اور پھر اس کے بعد نیکسٹ جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ لیکچرز میں جو ہے ہم ایک